नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ पीपल यूट्यूब चैनल से मुफस्सिर आपसे मुखातिब हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में मैं कि किस तरह बचा जा सकता था बारिश की और सैलाब की तबाहकारियों से, हमारी सूबाई हुकूमतें, इमरान खान साहब की 4 सूबाई हुकूमतें हैं, जिनमें 2 इंतज़ामी और 2 सूबाई, पंजाब और केपी से, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर और जरदारी की सिंध हुकूमत। इसी तरह बलूचिस्तान की हुकूमत, जहाँ पर कि बहुत ज़्यादा तबाहकारी हुई बारिश की वजह से बचा जा सकता था। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि मैं एक मुहिम की सूरत में इसे बिल्ड करना चाहता हूँ कि इतना पब्लिक ओपिनियन राइज अप हो कि ये हुक्मरान जो अब तक कोताही बरतते रहे, जिनकी वजह से ये इतनी तबाही आई, कि अगर उनकी हुकूमतें ये बरकरार रहती हैं तो वो ये इक़दाम करें पाकिस्तान को बचाने के लिए आइंदा तबाही से। क्योंकि मौसमियात के इदारों ने आइंदा मानसून के बारे में पेशीन गोई की है, वार्निंग दी है कि ये मज़ीद और भी संगीन होंगी। यानी इसका मतलब ये है कि तबाहकारी जो आइंदा मानसून के हवाले से होगी, ये मौजूदा तबाही से ज़्यादा होगी। नाज़रीन इकराम, आज 11 अक्टूबर सन 2022 है। रात के 8 बज रहे हैं। तो मैं अपना इंसुलिन के लिए सिरिंज लेने के लिए गया था मेडिकल स्टोर पर। तो महंगाई का किस कदर तूफ़ान आया हुआ है कि वो थमने में नहीं आ रहा। ये इंसुलिन की सिरिंज है। जब इमरान खान साहब की 2018 में हुकूमत आई थी तो इसकी कीमत 15 रुपये थी। फिर इमरान खान साहब के दौर में ये राइज होकर 25 रुपये की हो गई, और ये मौजूदा हुकूमत जब पावर में आई तो आज से ये 1 महीना पहले ये 35 रुपये की थी। तो मैं आज लेने के लिए गया तो ये मुझे 45 रुपये की मिली। यानी ये सिरिंज जो है इसकी कीमत में 10 रुपये मज़ीद इजाफा हो गया। और इमरान खान साहब के ज़माने में जो 25 रुपये इसकी कीमत थी, और इमरान खान साहब से पहले जो इसकी कीमत थी वो 15 रुपये थी, और इमरान खान साहब के ज़माने में वो 10 रुपये लाई थी, और अब ये 45 की हो गई। यानी मौजूदा 5 महीने में ये 20 रुपये महंगी है। इससे आप महंगाई का अंदाज़ा लगा सकते हैं। असल में हमारा तो ये मौक़िफ़ रहा है कि इमरान खान साहब की हुकूमत की जो थी, ये दाएं बाजू की एलीट क्लास की हुक्मरानी थी, और वही जरदारी टीम के आदमी, वही नवाज शरीफ के आदमी, जिसके बारे में ख़ुद इमरान खान साहब ने अपने फेल्योर होने के बारे में ये बताया था कि मैं तब्दीली इसलिए नहीं ला सका था कि मैंने इलेक्टेबल पर इन्हिसार किया था, और ये बड़ी मेरी भारी गलती थी। लेकिन इमरान खान साहब ने फिर उसके बाद उन गलतियों को अभी तक तो हमारे सामने दूर करने के कोई इक़दाम नहीं किए। वही एलीट क्लास के गिराव में हैं, क्योंकि उनकी पार्टी जो है वो एलीट क्लास की के कंट्रोल में है। वर्कर्स तो बेचारे भुट्टो शख्सियत परस्ती की तरह जैसे जियाले ब्लाइंड हो गए या ब्लाइंड कर दिए गए, इसी तरह इमरान खान साहब के जो वर्कर्स हैं वो भी ब्लाइंड हैं, और वो इस बात पर यकीन रखते हैं कि उनका हीरो गलती नहीं कर सकता, जबकि उनका हीरो मुसलसल गलती पर गलती कर रहा है। और अगर आज जैसा कि वो ये कह रहे हैं कि इंतखाबात हों
تو انتخابات اگر کروا بھی دیے جائیں تو وہی ایلیٹ کلاس جو ہے جو کہ عمران خان صاحب کے فیلیور کا باعث بنی وہی پاور میں آئے گی۔ اب سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ 9ویں سال میں تو کے پی کے میں داخل ہوئی ہے، تو کے پی کے میں کیا تبدیلی آئی ہے، کیا فرق ہے؟ ابھی زرداری کی حکومت نے تو اپنے پرائمری ٹیچرز کو 15واں اسکیل دے دیا، لیکن عمران خان کی کے پی کے کی پرائمری استاذہ جو ہے، ٹیچر جو ہیں، وہ ان پر آنسو گیس، گرفتاریاں، ریاستی جبر و تشدد کیا جا رہا ہے، اور وہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود ان کو 15واں اسکیل نہیں دیا گیا۔ ناظرین کرام، یہ تو ایک بڑی دوسری بحث ہے۔ میں کوئی اپنے آپ کو ہمارے نزدیک پی ڈی ایم کی حکومت ہو، زرداری کی حکومت ہو، یا عمران خان صاحب کی یہ حکومتیں پنجاب کی ہوں یا کے پی کے کی ہوں، آزاد کشمیر کی اور گلگت بلتستان کی، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ہی کلاس کی حکمرانی ہے، تو اور یہ تبدیلی نہیں لا سکتی اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ لیکن ایک بات کے بارے میں، جیسا کہ میں نے کل اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ بارشوں سے کی تباہ کاری سے بچا جا سکتا تھا۔ کیسے بچا جا سکتا تھا؟ ناظرین کرام، اس پر میں نے تقریباً 2 مہینے اسٹڈی کی، ورک کیا، رابطے قائم کیے، ماہرین سے گفتگو کی، جو مجھے دستیاب آئے، تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ دوسرے اقدامات میں ان کو نظر انداز نہیں کرتا، یا میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ مثلاً کہ دریاؤں، ندی نالوں کی گزرگاہوں میں جو ہے وہ قبضے نہیں ہونے چاہیے، یہ رکاوٹیں جو ہیں یہ نقصان دہ ہوتی ہیں، ڈیمز بننے چاہیے، جھیلیں بننی چاہیے، یہ تمام اقدامات بے حد ضروری ہیں، اور یہ اقدامات سب بہت بے حد ضروری ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ اس سے بھی زیادہ ضروری ہیں کہ اگر یہ کر لیے جاتے تو یقیناً بارش کی تباہ کاریوں سے بچا جا سکتا تھا۔ کہ یہ واٹر، رینی واٹر ریچارج، جو سیم زدہ علاقے ہیں وہاں پر تو اسٹوریج بنانے ہوں گے، ویلز بنانے ہوں گے، اور وہ علاقے جو سیم زدہ نہیں ہیں اور وہ 9 گنا ایسے علاقے ہیں پاکستان کی فل ٹوٹل زمین جو ہے کہ اس میں 90% جو ہے وہ سیم زدہ نہیں ہے، 10% علاقے سیم زدہ ہے۔ تو 10% علاقوں میں، جیسے کراچی میں سمندر نزدیک ہونے کی وجہ سے وہاں پہ ریچارج ٹیوب ویل یا ریچارج ویل نہیں لگ سکتے، وہاں تو اسٹور ہی بنانے، لیکن اندرون سندھ میں آپ لاڑکانے کا کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پر سیم ہے، یا کچھ اور علاقے ہو سکتے ہیں، لیکن باقی جو تمام علاقے جو سیم زدہ نہیں ہیں وہاں پر ریچارج، واٹر ریچارج ٹیوب ویل اور واٹر ریچارج ویلز لگائے جاتے ہیں۔ اگر لگا دیے جاتے بڑی تعداد میں، تو پھر یہ پانی جو اربوں روپے، اربوں ڈالر مالیت کا پانی جو ہے وہ نہ ضائع ہوتا اور نہ تباہی لاتا، اور نہ سندھ کے لوگ برباد ہوتے، نہ جنوبی پنجاب جو سرائکی بیلٹ ہے، راجن پور اور ڈی جی خان کے لوگ تباہ۔ ناظرین اکرام، میں نے اپنے اسٹڈی کے دوران تقریباً 9 کے قریب ایسے ایویڈنسز، شہادتیں یا ثبوت یا مثالیں میں نے اکٹھی کی، اور پھر میں نے ماہرین سے بھی رابطہ قائم کیا۔ ہمارے یہاں پر بہت علم دوست، انسان دوست شخصیت ہیں، ریٹائرڈ ڈپٹی کمشنر جناب غازی ایمان اللہ صاحب، ان سے بھی میں نے مشاورت کی، تو انہوں نے یہ مجھے کہا
کہ میں تو زیادہ اس انجینئرنگ سے واقف نہیں ہوں، لیکن میرے ساتھ ایک راجن پور کے انجینئر ہیں، بہت ذہین ہیں، فورن کوالیفائڈ ہیں، وہ ڈیولپمنٹ آفیسر کی حیثیت سے انہوں نے میرے ساتھ کام کیا۔ میں آپ کا یہ جو تھاٹ ہے، یہ جو خیال ہے کہ واٹر ریچارج ٹیوب ویلز لگائے جائیں، واٹر ریچارج ویلز لگائے جائیں، تو آپ ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اس طرح میرا رابطہ قائم ہوا راجن پور کے جو ذمہ دار بھی ہیں اور فارن کوالیفائڈ ایریگیشن انجینئر ہیں، ڈیولپمنٹ آفیسر رہ چکے ہیں، 20 گریڈ سے ریٹائر ہوئے ہیں، انجینئر سیف الرحمان ملک صاحب، میرا ان سے ٹیلی فون پر رابطہ ہوا۔ کل جب میں نے اپنا ولاگ آپ کو پیش کیا تو اس کے فوراً بعد میرا پھر رابطہ ممکن اس طرح ہوا کہ میں کئی دن سے ان کی تلاش میں تھا کہ ان سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ میں کچھ کویسچنز پوچھنا چاہتا تھا۔ مثلا میرے سامنے سب سے بڑا کویسچن یہ تھا کہ ایک واٹر ریچارج ٹیوب ویل جو ہے، جو 8 انچ قطر کا، یعنی 8 انچ ایسی گولائی کا جو ٹیوب ویل ہوگا، تو وہ کتنے کیوسک پانی جو ہے وہ ریچارج کر سکے گا؟ تو انہوں نے یہ بتایا کہ جتنا ایکسپلور کرنے والا وہ ہوتا ہے اس سے یہ دگنا تگنا 4 گنا ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہمہ وقت 24 گھنٹے فنکشنل رہنے والا ہوگا، تو اس طرح اس کی کیپیسٹی بڑھ سکتی ہے۔ تو میں نے یہ جب وہ مجھے ٹیلی فون پر دستیاب نہیں ہوئے تھے واٹس ایپ پر، تو پھر میں نے واٹس ایپ میں کیا کہ یہ میرے کویسچن ہیں۔ تو انہوں نے مجھ سے پھر رابطہ قائم کیا، ان کی بہت مہربانی۔ یہ تو ایسے ہی ہوا جیسا کہ پیاسی کے پاس دھواں آ جائے، تو انہوں نے مجھے کل بہت سی معلومات فراہم کی اور اپنے اس تجربے کو بھی انہوں نے دہرایا کہ میری راجن پور میں فاضل پور پلازا کے قریب ہی میرا رقبہ ہے، لب سڑک، اس کا کھارا پانی تھا، نشیب میں تھا، بارش اور سیلاب کے پانی کی زد میں رہتا تھا۔ تو میں نے وہاں پر، کیونکہ میں ٹیل پر واقع تھا، پانی مجھے کم دستیاب ہوتا تھا، تو میں ایک پانی لگانے کے لیے میں نے ٹیوب ویل لگایا ہوا تھا، اور وہ کھارا پانی کا ایک میں اپنی فصلوں کو پانی دے لیتا تھا، باقی تو میں پھر نہر کے پانی سے گزارا کرتا تھا۔ تو اس طرح انہوں نے کہا کہ وہ بارشیں ہوئیں تو وہ بیٹھ گیا، ٹیوب ویل کا بور بیٹھ گیا۔ تو میں نے پھر اس کے قریب ہی انہوں نے بتایا کہ ایک نل کا ہینڈ پمپ میں نے لگایا ہوا تھا، وہ کھارا پانی جو میرے گزارے پیتے تھے، تو وہ جب بیٹھ گیا تو بارش کا پانی اور سیلاب کا پانی اس میں ڈمپ ہو گیا۔ تو میرے ذہن میں آئیڈیا آیا کہ بارشوں کے پانی سے بچنے کے لیے یہ انجینئر سیف الرحمان ملک صاحب بتا رہے ہیں کہ میں نے یہ سوچا کہ اس پانی کو جو کہ تباہی لاتا ہے ہر سال بارش کے دنوں میں، تو یہ بارش کا پانی بھی زیر زمین محفوظ کیا جا سکے گا۔ تو میں نے وہاں پر دوہرے فنکشن والا ٹیوب ویل نصب کر دیا، یعنی وہ ایکسپلور بھی کر سکتا ہے اور جب برسات کا موسم آئے تو وہ ڈمپ بھی کر سکتا ہے پانی۔ تو انہوں نے مجھے تفصیلات میں بتایا کہ وہ 2 سال کے اندر سویٹ واٹر ہو گیا اور پینے کا پانی میرے مزاروں کو میٹھا پانی دستیاب آنا شروع ہو گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ میں جب جاتا تھا تو میٹھا پانی کی بوتلیں لے جاتا تھا، لیکن اب مجھے اس کی ضرورت نہیں رہتی۔ تو انہوں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ اگر بڑی تعداد میں راجن پور اور ڈی بی خان میں اگر واٹر ریچارج ٹیوب ویل لگا دیے جاتے تو بارشوں کا پانی کا بہت بھاری حصہ جو ہے وہ زیر زمین اسٹور کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، اسی طرح ہمارے خیرپور ٹامی والے کے ایک اہل علم
बहुत वसी नज़र रखने वाले हमारे दोस्त ने, फेसबुक फ्रेंड ने हमें बताया कि पुराने दरियाओं की गुज़रगाहें शहजाद उनका इसमें ग्रामी है। तो उन्होंने कहा कि अगर पुराने दरिया जो है ये अपने रास्ते बदलता रहता है, तो ये जो दरियाए सिंध है और दूसरे दरिया हैं, उनके जो पुराने मतरूक किए गए रास्ते हैं, उनको बहुत आसानी से डिस्ट्रिक्ट कौंसिल तक के इंतज़ामी सेटअप के ज़रिए से वहाँ पर बड़ी तादाद में चीज़ें बनवाई जा सकती हैं। उनमें पानी स्टोर किया जा सकता है, डैम्स में पानी स्टोर किया जा सकता है, लेकिन ये डैम्स से भी ज़्यादा बहुत अहम है कि ज़ेर ज़मीन पानी को स्टोर किया जा सकता है, जो कि पीने के काम भी आ सकता है और फसलों की काश्त के लिए जब पानी की कमी हो तो उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे कि दौलत में बहुत इजाफा किया जा सकता है। तो मैंने सोचा कि हम पाकिस्तान के लोग कितने बदकिस्मत हैं और उन पर मुसल्लत गुमाश्ता एलीट क्लास इतनी नाअहल है कि वो इतनी अहम बातें जो हैं वो नज़रअंदाज किए हुए हैं। कितनी दफ़ा सैलाब आए, सन 2010 में सैलाब आया, उससे पहले 8 में आया, 10 में काफ़ी ज़्यादा था, बड़ी तबाही हुई थी। यही लोग हुक्मरान थे, ये जो आज भी हुक्मरानी कर रहे हैं, ये एक तसलसल है। ये आप इब्तदा ही से देख लें कि हमारी गर्दनों पर एलीट क्लास को मुसल्लत किया जाता है और एजेंसियाँ जो हैं वो लीडर पैदा करती रही हैं, सियासी जमातें बनवाती रही हैं, सियासी इत्तेहाद बनवाते रहे हैं और यहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन जो है वो गुमाश्ता इंस्टीट्यूशन बनाए जाते हैं। तो फिर गुमाश्ता लीडरशिप, गुमाश्ता इंस्टीट्यूशन जो कि अब तक एजेंसियाँ बनाती चली आई हैं, ये बहुत अच्छी बात की जनरल बाजवा ने कि उन्होंने न्यूट्रल हो गए, जो कि इमरान खान साहब को बात पसंद नहीं आई और उन्होंने उनका कहना ये था कि न्यूट्रल तो जानवर होते हैं, मतलब ये कि मुझे सपोर्ट आप जारी रखें, मुझे उंगली पकड़ कर चलाते रहें। तो असल में पाकिस्तान की तबाही की बहुत बड़ी जिम्मेदारी जो है, ये जो बहरान शदीद तर होता जा रहा है और उस बहरान का मैंने आपको ये बताया है कि पिछले महीने जो 35 रुपए की ये सरंज मिल रही थी, आज मैं 45 रुपए की एक सरंज खरीद कर लाया हूँ, 90 रुपये की दो, जो कि इमरान खान साहब की हुकूमत आने से पहले 15 रुपए की थी और इमरान खान साहब ने जब हुकूमत छोड़ी तो ये 25 रुपए की थी और आज 5 महीने के अंदर इस एक की कीमत 45 रुपये हो गई है। तो ये असल में ये तसलसल है, अगरचा उसके कप्तान तब्दील होते रहे, बाकी क्लास तो वही है, वही सेटअप है। ऊपर की बड़ी ब्यूरोक्रेसी को तो इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता, उनके पास तो बहुत वसाइल इख्तियारात के हवाले से उनके पास तो बहुत माल और दौलत इकट्ठा हो जाता है। अब आप देखें कि हमारे यहाँ तनख्वाहों का क्या तफावत है कि हमारे यहाँ जुडिशरी की कितनी ज़बरदस्त तनख्वाहें हैं, 12-12 लाख रुपया। वो एक ने साहिब पोस्ट ने खूब पोस्ट लगाई थी कि जिसकी तनख्वाह 25,000 रुपया है उसको बिजली महंगी बिजली के बिल भी अदा करने होते हैं, लेकिन जो 12-12 लाख रुपया तनख्वाह लेते हैं उनको बिजली भी फ्री फराहम की जाती है। तो नाज़रीन इकराम, ये एक, लेकिन क्योंकि अब हमारा जो है, हम इससे महंगाई ये तो एक पाकिस्तान की मसला है और तमाम, लेकिन हम भी ये पाकिस्तान की मसला जिसने कि पाकिस्तान को गरीब बना दिया है, जिसने $30 बिलियन का नुकसान पहुंचाया और हज़ारों के हिसाब से गरीब लोग ज़ख्मी और हलाक हो गए और लाखों के हिसाब से बेघर हो गए, 7 लाख के करीब मवेशी जो हैं वो हलाक हो गए और हमारा किसान मज़ीद गरीब हो गया। तो और इस हवाले से
تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ خط غربت میں شامل ہو گئے ہیں. تو اور آئندہ جو ہے وہ اس بات کا خدشہ اور خطرہ محسوس ہے کہ اگر عوام نے آواز بلند نہ کی تو جیسا کہ موسمیات کے اداروں نے یہ بتایا ہے کہ آئندہ جو مونسون ہوگی اس لیے کہ گلوبل وارمنگ ہے، اس میں زیادہ اضافہ گرمی میں ہوا ہے، تو اس کے حوالے سے مونسون زیادہ سنگین ہوگی. تو جو وارننگ جو جاری کی ہوئی ہے، تو اگر یہ سوچ اسی طرح غالب رہی تو پھر جو ہے، اور ہمارے ہاں پولیٹیکل ورکرز کا جو ان کو شخصیت پرستی کے حوالے سے لوگوں کو سیاسی غلام بنایا ہوا ہے، جن کے ذہنوں کو کی سوچنے کی صلاحیت چھین لی گئی ہے، تو اس صورت میں تو یہ بہت بھاری اور بڑا کام ہے کہ ہم لوگوں کو بیدار کریں. تو اس حوالے سے بیدار کرنے کے حوالے سے بہت ضروری ہے کہ اس کو ڈبیٹنگ کویسچن بنا دیا جائے کہ یہ جو کہ مونسون کی اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ اوپن جو ہے وہ ذخیرہ ڈیمز وغیرہ بنائیں، جھیلیں بنائیں، تالاب بنائیں، یہ تو ایک اپنی جگہ پر، لیکن یہ جو زیر زمین جو ہے ذخیرے بنانے کا، زیر زمین پانی کو ڈمپ کرنے کا جو اصول ہے، جو طریقہ کار ہے، اس کی جو اہمیت ہے وہ ان اوپن جو ہمارے ہاں ذخیرہ کرنے والے وہ ہوں گے، یہ ان سے زیادہ ضروری ہے. تو ناظرین کرام، اس میں نے تو بتایا تھا کہ بہاولپور شہر اگرچہ یہ سیلاب کی زد میں تو نہیں ہوتا، کیونکہ جو دریائے ستلج سیلابی کیفیت میں اچھلتا تھا ہر سال، وہ سندھ طاس معاہدے کی وجہ سے حکومت پاکستان نے، اس وقت کے حکمرانوں نے، ایوب خان حکمران تھے، وہ بھارت کو دے دیا تھا، جس کے بارے میں محترمہ فاطمہ جناح اپنی صدارتی انتخابی جلسوں میں کہا کرتی تھی کہ ہماری ندیاں بیچ دی ہیں ایوب خان نے. تو ناظرین کرام، بات یہ ہے کہ لیکن بہاولپور میں بارشوں کا پانی بہاولپور شہر کو بھی بڑا متاثر کرتا ہے. کئی روز تک شہر کی نشیبی سڑکیں اور بڑی سڑکیں جو بڑی یہاں پر اہم سڑکیں ہیں، سرپور روڈ سے کہا جاتا ہے، وہ پانی میں ڈوبی رہتی ہیں، اور اسے نکالنے کے لیے کروڑوں روپیہ جو ہے ہر سال جو ہے وہ کارپوریشن کو خرچ کرنا پڑتا ہے. تو ہم نے تو اس کا یہ حل تجویز کیا ہے، اور اس کے لیے بہاولپور شہر کے لوگوں کو بھی ہم آگاہ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ انہیں بتایا جائے کہ اگر بہاولپور شہر میں 50 ریچارج ٹیوب ویل لگا دیے جائیں تو بہاولپور شہر جو ہے یہ بارش کے پانی سے محفوظ رہ سکتا ہے، اور اس پانی کو زیر زمین ذخیرہ کیا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے اب دریائے ستلج کے متروک ہو جانے کی وجہ سے جو یہاں پر مستقبل قریب میں جو پینے کے پانی کا بحران پیدا ہونے والا ہے یا ہوگا، اس سے بچا جا سکے گا. تو ناظرین کرام، اس سے گراؤنڈ لیول اوپر آ جائے گا. اور اس میں پھر یہ بھی کہ بہاولپور شہر کے جنوب میں ایک بڑی نہر رواں رہتی ہے، تو اس بڑی نہر سے کنیکٹڈ کر کے بہاولپور شہر کے ایسے 5-6 ایسے علاقے ہیں، آبادی کے ایریاز ہیں جہاں پر جو بریکش پانی ہے. یہاں پر ہاشمی گارڈن ہے، سیٹلائٹ ٹاؤن ہے، اسی طرح اور کچھ علاقے ہیں جہاں کے لوگ جو ہیں وہ ان کو گھنٹوں لگ جاتے ہیں پانی، یا تو پانی وہ خریدتے ہیں تو انہیں بہت مہنگا پڑتا ہے پینے کا پانی، اور اگر وہ خود لاتے ہیں تو انہیں بڑا وقت خرچ کرنا پڑتا ہے. تو اس حوالے سے یہ نہر کے پانی کو ان ریچارج ٹیوب ویل سے کنیکٹ کر کے شہر کو پانی میٹھا فراہم کیا جا سکتا ہے. ناظرین کرام، بہاولپور شہر کے ساتھ ایک اور بھی بڑی زیادتی ہوئی. بہاولپور شہر کے جنوب میں ایک بندرا مائنر، بڑا پرانا، انگریزوں کے زمانے میں جب ستلج ویلی پروجیکٹ بنایا گیا تھا، اس کا ایک مائنر تھا جو کہ بہاولپور شہر جو بنا ہے نیا شہر، تو وہ اس سارے رقبے کو وہ ایریگیٹ کرتا تھا. تو اس کے لیے جو مائنر جو بنایا گیا تھا وہ اس کو کر دیا گیا ہے. یہ بہت بڑی زیادتی ہے، افسر شاہی نے زیادتی کی، اور یہاں کے پولیٹیکل حکمرانوں نے جو ہے وہ بہت بڑی
ज्यादती की कि उन्होंने इस बात को, वो जो बहावलपुर शहर के जो उतरे सकती थी नहर, वो नहर को बेहतर बनाया जाना चाहिए था उसको, और उसको ये है कि इर्द गिर्द से पक्का कर दिया जाता, लेकिन निचला तला जो है वो कच्चा ही रहने दिया जाता, ताकि पानी सीपेज होकर बहावलपुर शहर की शहरियों की पीने के पानी की जरूरतों सीपेज के हवाले से पूरी करता, तो वो बंद कर दिया गया है। तो हम कोशिश करेंगे कि उसको बहाल करवाया जाए, बल्कि होना तो ये चाहिए था कि कुछ और शहर के अंदर से 1, 2, 3 ऐसे बड़े माइनर्स निकाले जा सकते थे जो कि शहर की खूबसूरती में भी इजाफा करते, शहर के क्लाइमेट को भी बेहतर बनाते और सीपेज का पानी भी उससे बेहतर होता। लेकिन यहाँ के टाउन प्लानिंग करने वालों ने जो है वो इस बात का ख्याल नहीं रखा, इसलिए कि टाउन प्लानिंग हमारे यहाँ जो है कोई की ही नहीं गई, और जो सरकारी सतह पर की गई उसमें सिर्फ एक प्रॉफिट और मुनाफे को मद्देनज़र रखा गया, आवाम की ज़रूरतों को मद्देनज़र नहीं रखा गया, वरना बहावलपुर शहर को बहुत खूबसूरत शहर बनाया जा सकता है। तो नाज़रीन इकराम, इसमें मैं फिर उसमें बात आऊँगा कि बहावलपुर को हम एक एग्जाम्पल बनाकर कि यहाँ पर जो भी, अब एक तो ये है कि जो मसला अब हमारे यहाँ बहावलपुर शादरा पार्क मेरी अपनी आबादी के अंदर मौजूद है, जहाँ पर मैं मालटोनवी में रहता हूँ, तो उसमें और इसी तरह फ्री पार्क है, फ्री पार्क लेडी पार्क है, तो इन दोनों जगह पर जो है वो नहरों का रिचार्ज ट्यूबवेल भी लगा देनी चाहिए, ताकि वो पानी जेर ज़मीन जो है उसकी सतह ठीक रहे और वो रिचार्ज होता रहे और स्वीट वाटर होगा। तो नाज़रीन इकराम, इस हवाले से हम तो ये चाहेंगे कि ये इस बात को आगे बढ़ाया जाए और फिर इस एग्जाम्पल को पूरे पाकिस्तान में फैलाया जाए। तो इसके हवाले से हमें अपने दोस्तों की तलाश है कि हर शहर, हर गांव में, क्योंकि हर गांव में, बल्कि यहाँ पर जो नई आबादियाँ बनाई जाएँ, जो नई आबादियाँ चाहे वो प्राइवेट कॉलोनियाँ क्यों न हो, ये कंपलसरी कर देना चाहिए कि वो अपने पानी को, जो बारिश के पानी जो है वो गटर में जाने की बजाय वो ज़मीन में डंप हो। इसी तरह मसाजिद की बात है, मेरे करीबी तबलीगी जमात का मरकज़ है, बहुत उसमें रश रहता है और बहुत उसमें वज़ू करते हैं, तो उस वज़ू के पानी को जो है वो ज़मीन में डंप किया जा सकता है रिचार्ज ट्यूबवेल के जरिए। वहाँ 8 फुट का ना लगाएं, 8 इंच का ट्यूबवेल ना लगाएं, 4 इंच फुटर का ट्यूबवेल लगा दिया जाए, रिचार्ज ट्यूबवेल, तो वो जो वज़ू का पानी जो है वो उसमें डंप होकर ज़मीन में प्योरीफाई हो सकेगा। इस तरह जो ऐसी मसाजिद हैं, तो हर मसाजिद के साथ जो है वो उस पानी को जो है ज़ेर ज़मीन ज़ख़ीरा करने के लिए जो वज़ू का पानी होता है, तो वज़ू करने के बाद जो उसमें इस्तेमाल होता है तो वो ज़मीन में रिचार्ज हो सकेगा। तो नाज़रीन इकराम, ये एक आइडियाज़ हैं जिन पर के बात होनी चाहिए। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो की सेंट्रल कमेटी के मेंबर होने की हैसियत से मैंने अपनी चेयरपर्सन को भी ये आइडिया दिया है कि इस पर सोचा जाए, इस पर स्टडी करवाई जाए इंजीनियर से। मुझे बड़ी खुशी हुई कि कराची के हमारे जनाब फैज़ मुग़ल साहब ने, जो सेंट्रल कमेटी के रुकन हैं, उन्होंने इस आइडिया को खासा पसंद किया और उन्होंने अपने दोस्तों को, हल्का अहबाब को उसमें शरीक किया। कल उनसे मेरी बातचीत भी फ़ोन पर करवाई और मैंने उनसे बात की कि कराची का मसला बहुत आसानी से हल किया जा सकता है कि कराची में अगर 5,000 वाटर स्टोरेज बना दिए जाएँ, कुएँ, वेल्स बना दिए जाएँ, तो कराची शहर का जो है वो पीने के पानी का शहरों का मसला हल हो सकता है। बल्कि कमर्शियल यूज़, यही बारिशों का पानी जो ज़ाया होता है वो पानी ज़ेर ज़मीन ज़ख़ीरा हो जाएगा और वो इस्तेमाल किया जा सकेगा। इसी तरह सिंध के तमाम देहातों को और तमाम शहरों को बचाया जा सकता है रेनी वाटर के तबाही से, सैलाब के पानी की तबाही से। आप देखें कि राजनपुर को भी बचाया जा सकता था, लेकिन क्या कहा जाए कि जरदारी की हुकूमत ने सिंध को बर्बाद कर दिया, जरदारी की एलीट क्लास हुक्मरानों ने और इमरान खान के एलीट क्लास हुक्मरानों ने हमारी सराइकी धरती पे डीजी खान को और राजनपुर को तबाह कर दिया है। काश ये बात पहले उन्होंने की होती इसके लिए, लेकिन अब भी ये नहीं करेंगे अगर इस पर आप जोर नहीं देंगे, अगर आप नहीं ये हुक्मरानों को जोड़ेंगे
ہمیں خوشی ہوئی کہ آرمی چیف جنرل باجوہ نے کہا کہ یہ گزرگاہیں جو ہیں دریاؤں کی ان کے اوپر ناجائز قبضے جو تھے یہ سبب بنے. جناب والا صرف یہ بات نہیں بنی، ہمیں یہ راستے بھی اختیار کرنے ہوں گے. جو آرمی کے انجینئرز کور ہے اس کے ذمہ کام لگائیں کہ وہ یہ اسٹڈی کرے. یہ بہت سیدھی سادی سی بات ہے. میں نے بتایا کہ میں نے اس کے بارے میں 9 مثالیں جو ہیں وہ میرے سامنے آئی جب میں نے اس کو گفتگو کی کوشش کی. تو ناظرین کرام، میں آپ سے اجازت چاہوں گا اس استدعا کے ساتھ کہ آپ میرا یہ ویڈیو دیکھیں. اگر آپ اتفاق کرتے ہیں، یقیناً میں یہ سمجھوں گا کہ اس کو ڈبیٹ ہو جانی چاہیے. ہم نے دیکھا کہ میں بلکہ بائیں بازو کی پارٹیوں کے بھی ان سے کہوں گا، کیونکہ دائیں بازو کی پارٹیاں جو ہوتی ہیں وہ عوام کے مسائل، وہ تو اسٹیٹس کو کی حامی ہوتی ہیں. تو ویسے تو تمام چاہے دائیں بازو کی بھی پارٹیاں ہوں، ان کے جو ورکرز ہوتے ہیں وہ تو وہاں پہ کمی کمیرے ہوتے ہیں اپنی پارٹیوں میں. وہ تو اپنی پارٹیوں کے غلام ہوتے ہیں، وہ تو اپنی پارٹیوں کے ملازم ہوتے ہیں، وہ تو اپنی پارٹیوں کے محنت کش ہوتے ہیں جو کہ اپنے ایلیٹ کلاس کو منتخب کروانے کے لیے حرکت میں رہتے ہیں. لیکن وہ ہوتے بائیں بازو کے ہی ہیں. میں تو ان سے بھی کہوں گا، میں تو پی ٹی آئی کے ورکرز سے بھی کہوں گا کہ یہ ایک ہمارا آپ سب کا مسئلہ ہے. پانی کا مسئلہ، تباہ کاری سے بچنے کا مسئلہ. آج ہم کیوں بھیک مانگتے ہیں؟ ہمیں تو یہ بہت بڑی بھاری دولت پانی کی بارشوں کی وجہ سے ملی. تو بارشوں کا پانی تو ہماری دولت تھا، وہ ہمارے لیے زحمت بن گیا، ہماری بربادی، تباہی، ہلاکتوں کا باعث بن گیا ان نالائق حکمرانوں کی وجہ سے. اگر صحیح منصوبہ بندی کی جاتی تو یہ پانی ہماری ترقی میں کتنا کام آتا. آج پاکستان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پسماندگی میں 10 سال پیچھے چلا گیا ہے، 15 سال پیچھے چلا گیا ہے. بتا رہے ہیں کہ یہ $30 بلین کے نقصانات ہوئے ہیں. تو $30 بلین کے نقصانات ہوئے ہیں تو $10 اور $20 بلین کا پانی بھی ضائع ہوا ہے. یعنی ہم دیکھیں کہ اس پانی سے جس کو ہم کام میں لا سکتے تھے. تو ایسے میں جب کہ موسمیات کے محکمے نے پھر وارننگ جاری کی ہے کہ آئندہ جو مونسون ہوں گی یہ موجودہ مونسون سے زیادہ سنگین ہوں گی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ زیادہ تباہی لائیں گی. تو اس تباہی سے بچنے کے لیے ہمیں ابھی سے آواز بلند کرنی ہوگی. ویسے تو ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ بحران اس وقت تک حل نہیں ہو سکتا، عوام اس وقت تک خوشحال نہیں ہو سکتے جب تک کہ عوام خود اپنی حکمرانی کا نظام قائم نہیں کرتے. ایلیٹ کلاس کی گماشتہ حکمرانی جو ہے، گماشتہ ایلیٹ کلاس کی حکمرانی کے نظام کو ختم کر کے اس وقت تک پاکستان ایک ساورن کنٹری نہیں بن سکتا. آزاد ملک بننے کے لیے بہت ضروری ہے کہ قومی اور طبقاتی شعور کی بنیاد پر عوام منظم ہو کر دلال کلاس کو، گماشتہ کلاس کو، ایلیٹ کلاس کو جو پیسے پاکستان سے کما کر بیرون ملک منی لانڈرنگ کے لیے منتقل کرتی رہتی ہے، ان کا اقتدار ختم کر کے عوام کا اختیار اور عوام کے اقتدار میں چلاتے ہیں. لیکن جب تک عوام یہ منظم ہو کر ہی ایسا کر سکتے ہیں، تو لیکن جب تک عوام یہ طاقت حاصل نہیں کرتے تو اس وقت تک کم از کم اتنا دباؤ تو ڈالا جائے موجودہ حکمرانوں پر کہ پاکستان کو تباہی سے بچانے کے لیے پاکستان کی تمام صوبائی اور انتظامی حکومتیں جو ہیں یہ سیم والے علاقوں میں جو ہے واٹر سٹوریج بنائیں، واٹر سٹور ویلز بنائیں، اور جو سیم زدہ علاقے نہیں ہیں ان علاقوں میں واٹر ریچارج ٹیوب ویلز لگائے، واٹر ریچارج ویلز لگائے. میں خوشی مجھے اس حوالے سے میں ناظرین کرام بتانا چاہوں گا کہ میں نے انجینئر سیف الرحمان صاحب کو جو کل میسج بھیجا اس پر انہوں نے پھر ایک ویڈیو بنا کر بھی بھیجی ہے. میرے پاس ابھی یہ ٹیکنیکل نو ہاؤ میں خود تو جانتا نہیں ہوں، اور وہ تو اس حوالے سے وہ میں ان کا ویڈیو بھی بطور ثبوت کے کہ آپ بھی اس کو اسٹڈی کریں، انہوں نے ایک ویڈیو بھجوایا ہے کہ واٹر ریچارج ٹیوب ویل کیسے قائم کیا جا سکتا ہے. اور اس پر ایک واٹر ریچارج ٹیوب ویل پر زیادہ سے زیادہ خرچہ جو ہے وہ
50,000 रुपये आता है, और इसके बाद इस पर कोई ऊपर खर्च नहीं है, और 20, 25, 30 साल तक ये काम दे सकता है। तो इसकी उम्र इतनी होगी ट्यूबवेल, तो और उस पर कोई एक पैसा खर्च नहीं आएगा, इसलिए कि लॉ ऑफ ग्रेविटी यानी कानून शकल ज़मीन का जो है अपने अंदर खींचने का। और ये इंजीनियर सैफुर रहमान साहब ने बताया कि इसकी, मैंने पूछा उनसे, क्वेश्चन किया था कल जब उनका फ़ोन आया, मेरी बड़ी डिटेल्स उनसे गुफ्तगू हुई, उन्होंने मेरी बड़ी रहनुमाई की, बहुत सी मालूमात मुझे पहुँचाई। तो उन्होंने ये बताया कि ये जो ट्यूबवेल एक्सप्लोर होता है उस पर बिजली खर्च आती है, मशीन खर्च आती है, लेकिन ये जो वाटर रिचार्ज ट्यूबवेल्स हैं इस पर ना मशीन लगती है और ना एनर्जी खर्च आती है। ये खुद कानून शकल जो है ज़मीन का, कशिश जो है ज़मीन की ग्रेविटी, लॉ ऑफ ग्रेविटी जो है। तो फिर मैंने उनसे क्वेश्चन किया था कि इसकी रफ्तार कितनी होगी जो एक्सप्लोर करने वाले, उन्होंने कहा कि ये दुगनी तिगनी 4 गुना तक होती है। और फिर दिलचस्प बात यह है कि वो जो एनर्जी से चलने वाला एक्सप्लोर करने वाला ट्यूबवेल जो होता है वो 4 घंटे चलता है, 8 घंटे चलता है, 10 घंटे चलता है, 12 घंटे चलता है, 24 घंटे नहीं चलता, जबकि ये हमा वक्त हर वक्त ये पानी रिचार्ज करता रहेगा। तो ये एक सहूलत मौजूद है। तो फिर मैंने उनसे ये क्वेश्चन किया था, मैंने कहा कि ट्यूबवेल जो है ये रिचार्ज ट्यूबवेल, तो इस पर ये बताएं कि इसकी लेंथ कितनी होगी पाइप की। उन्होंने कहा कि जो ज़मीन का मट्टी का जोन होता है उसके नीचे जब रेत का जोन होता है तो वो डंपिंग का सबसे बड़ा हिस्सा होता है, वो पानी को जज़्ब करता है। तो मैंने कहा बहावलपुर में तकरीबन 20 फुट नीचे जो है वो रेत शुरू हो जाती है, तो उनका बस उसके बाद जो है वो फिल्टर लग जाएगा। तो मैंने पूछा कि इस पर अखराजात कितने आएंगे, खर्चा कितना आएगा, तो उनका कहना था कि ज़्यादा से ज़्यादा 50,000 रुपया एक दिन। अच्छा, फिर मैंने उनसे ये पूछा कि इसमें कितने क्यूसेक पानी एक 8 इंच के ट्यूबवेल में, पुत्र 8 इंच का जो गोल पुत्र है उसमें कितना पानी जो है वो कितने क्यूसेक पानी, उनका 2, 4, 6 क्यूसेक तक का पानी जो है वो अपने अंदर डंप करने की कैपेसिटी रखता है। तो अब आप देखें कि अगर राजनपुर और डीजी खां के इलाके में अगर 20,000 रिचार्ज ट्यूबवेल लगा दिए जाते और फिर आप उसको ये ज़रब दे लें 4 से, तो इस तरह पानी का कितना बड़ा ज़ख़ीरा हासिल हो जाता और इस सैलाब की तबाहकारी से किस कदर मसले। नाज़रीन इकराम, मैं इजाज़त चाहूँगा तो कि बातें तो बात से बात निकलती है और वजाहतें भी होनी चाहिए, तो समझना चाहिए। क्योंकि मैंने ये देखा कि बहुत से लोगों को इस बात का ही मालूम नहीं था कि ये वाटर रिचार्ज ट्यूबवेल क्या होता है। तो वाटर रिचार्ज ट्यूबवेल बहुत सिंपल सी बात है कि ऐसा पाइप ज़मीन ज़ेरे ज़मीन जिसको फिल्टर लगा हुआ होता है वो उसको डाल दिया जाता है, बस वो वाटर रिचार्ज ट्यूबवेल बन जाता है। तो इस तरह मैंने जैसा कि कहा कि अब हर जो नई बस्ती बने तो उसमें ये कंपलसरी कानूनी हवाले से बना दिया जाए कि बारिश के पानी को ज़ेरे ज़मीन डंप करने के लिए जो है ये वाटर रिचार्ज ट्यूबवेल हर गली पर नस्ब किया जाए या हर निषेधी जगह पर। इसी तरह हर गांव में ये नस्ब किया जाना चाहिए ताकि गांव जो है वो सैलाब और बारिश की पानी की तबाहकारी बच सके और ये कीमती पानी जो है ये ज़ेरे ज़मीन महफूज किया जा सके। खुदा हाफिज़। और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को हमारा सलाम पहुँचाएँ और ये मैसेज पहुँचाएँ, इसे तहरीक बनाना है पाकिस्तान की। हम इसे एक अवाम की ताकत के ज़रिए से हुक्मरानों को मजबूर करेंगे कि ये हमें मालूम है कि हुक्मरानों के मकान जो है वो बादशाह की जात में नहीं आते, वो महफूज रहते हैं। तो देखा आपने कि कोई बड़ा आदमी जो है वो सैलाब की जात में आकर हलाक हुआ, तो देखा कोई बादशाह की जात में आकर कोई बड़ा आदमी हलाक हुआ, जख्मी हुआ, सब रोजगारियाँ हलाक हुई, सब गरीब लोग हलाक हुए, उनके मवेशी हलाक हुए ग्राम। लेकिन क्योंकि ये कोई टकराव तो किसी से है नहीं, ये तो सबका एक कॉमन मसला है। हम उन लोगों से भी कहेंगे जो साहिब जादाद लोग हैं कि वो ये जिस तरह आप लोग खैरात की मदद कर रहे हैं
یہ اس سے بھی کہیں زیادہ ضروری ہے کہ وہ بچایا جا سکے تباہی سے عائد نہ کی۔ تو اس کے لیے زیادہ سے زیادہ اس تحریک کو آگے چلایا جائے۔ اس میں ہمارے دوست جو ہے اپنی اپنی جگہ یونٹ بنا سکتے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ واٹر ریچارج ٹیوب ویل لگواؤ مہم جو ہے اس کے اپنی اپنی جگہ آرگنائز کیے جانے چاہیے۔ میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ کراچی میں تو پاکستان پیپلز پارٹی شہید حکومتوں نے اور سندھ میں بھی اس پیمانے پہ سوچنا شروع کر دیا ہے اور کچھ کام بھی ہونا شروع ہوا ہے، لیکن اس میں تمام سیاسی جماعتوں کی اور خاص طور پر لیفٹ کی پارٹیوں کے لیے ضرورت ہے کہ وہ اس پر انیشیٹو لیں۔ اللہ حافظ۔